तो तुम? शरबत पेश करती लड़की को देख अलमीर खानज़ादा की आंखें सुर्ख पड़ी, जबकि अलमास उसे अपने सामने यूं अचानक पाकर जी जान से लरजी थी। वो उसके चचा की बेटी और मनकूहा थी। अलमीर के बाप ने सारी जायदाद छीनकर उसे अपने बेटे से निकाह पर मजबूर किया। वो उन बाप बेटा दोनों से नफरत करती थी, जिनकी बदौलत अपने जायज़ हक से महरूम होना पड़ा, मगर नहीं जानती थी कि अलमीर इस सब से बेखबर था। वो घर से भागकर गांव में एक दोस्त के यहाँ पनाह लेने लगी, ये जाने बिना कि उसकी दोस्त की जिससे शादी हो रही थी वो अलमीर का बेस्ट फ्रेंड असफन था। कपकपाती टांगों से जूही भागने लगी। अलमीर ने एक जस्त लगाकर उसे बाजू से दबोचा। भागने का सोचना भी मत मिसिस, और असफन सबको बता दो कि आज एक नहीं 2 लड़कियां रुखसत होंगी। वो शररबार नजरों से अलमास को घूरता उसकी जान निकाल गया। अरे मेरे यार, थोड़ा सा तो मुस्कुरा दो, कसम से यहाँ पर मौजूद तमाम हसीनाएं अपना दिल थाम लेंगी। आखिर उन्हें भी तो हक है अलमीर खानज़ादा के हुस्न को देखने का। तुम एक इशारा तो करो, यहाँ पर मौजूद तमाम लड़कियां अपना आप तक तो तुम पर निछावर करने को तैयार हो जाएंगी। आंख दबाकर कहते हुए असफन ने साफ अल्फाज में उसे छेड़ा था, जिस पर वो उसे खा जाने वाली नजरों से देखकर रह गया था। मुंह मत तड़वा लेना मुझसे अपना तुम, मैं पहले से ही शादीशुदा हूँ, मुझ पर ज्यादा नजर रखने की जरूरत नहीं है। तुम अपनी खैर मनाओ। जिस आफत की परकाला को लेकर आ रहे हो, ख्याल रखना तुम्हारे ढीले हो चुके तमाम पेच वो कस देगी। संजीदा से लहजे में बोलता हुआ वो मुस्कुराहट छुपाने पर मजबूर कर गया था। वो ऐसा ही था, सर्द खड़ूस सा, मगर उसे हमेशा जिद करते हुए उसके चेहरे पर कहीं ना कहीं मुस्कुराहट और जिंदगी को बखेरने की भरपूर कोशिश करता ही रहता था। तभी उसे कंधे से थामकर अंदर दाखिल हुआ था। बस मेरे यार दुआ करो, मैं तो पैदाइशी रन मुरीद हूँ, तुम्हारी भाभी अगर कहेगी तो मैं उसके कदमों में ढेर हो जाऊंगा। मुझे इस दुनिया से क्या गर्ज, ये दुनिया तो सिर्फ एक शराब है। शायराना अंदाज में कहते हुए वो अलमीर की निगाहें अपने वजूद पर बखूबी महसूस कर सकता था, मगर फिर भी हाथ नचा नचा कर दिलरुबा अंदाज में कहते हुए उसे जब्त से गहरा सांस भरने पर मजबूर कर गया था। अगर जो असफंद उसका बेहतरीन दोस्त ना होता तो अभी वो ये शादी उसके मुंह पर मारते हुए वापसी की जानिब कदम बढ़ा चुका होता, मगर अफसोस वो ऐसा कर नहीं सकता था। तभी जहर के कड़वे घूंट भरते हुए वो कदम कदम चलते हुए अंदर दाखिल हुआ था, वहां जहां असफन की मनकूहा उसका इंतजार कर रही थी। 2 दिन उसे यहाँ असफन के साथ ही गुजारने थे, ताकि असफन नामी ये बला उसकी जान छोड़ते हुए राबिया को प्यारी हो सके। अलमास, तुम ये क्या कर रही हो? मैं तुम्हें यहाँ सबकी खिदमत कराने के लिए थोड़ी लेकर आई हूँ, तुम आराम करो, ये सारे काम हो जाएंगे। नरमी से कहती हुई राबिया ने उसके हाथों को थामते हुए कहा था, जबकि वो नरम मुस्कुराहट के साथ मुस्कुराते हुए उसके हाथों को दबा गई थी। कोई बात नहीं, मैं यहाँ पर मेहमान नहीं हूँ। मेहमान सिर्फ 2 से 3 दिन का होता है, जबकि मैं तो कितने अरसे से यहाँ पर रह रही हूँ, तो मैं इस घर का फर्द हूँ। कम अज कम मैं खुद को यहाँ का फर्द समझती हूँ। अगर तुम नहीं मानती तो वो एक अलग बात है। धीमी मुस्कुराहट के साथ कहती हुई वो वाज़े उसकी बात को टालने की कोशिश कर रही थी। जानती जो थी कि राबिया किस कदर उसके मामले में एहतियात बरत रही थी, और न सिर्फ वो बल्कि उसकी पूरी फैमिली भी उसे घर के फर्द की तरह ही ट्रीट कर रहे थे। लेकिन वो यूं हाथ पर हाथ रखकर बैठे हुए सब कुछ होता हुआ नहीं देख सकती थी। तभी काम में हाथ बटाते हुए शरबत की ट्रे थामे हुए यहाँ से वहां जाते तमाम लोगों को पेश कर रही थी। सुर्ख रंग के सादा से जोड़े में मलबूस, सर को दुपट्टे से ढके हुए राबिया की जानिब आई थी, जब वो उसका हाथ थामते हुए नरम लहजे में गोया हुई थी। ऐसा कुछ भी नहीं है, और तुम मेरी ये बात अच्छे तरीके से जानती हो। मैं तुम्हें अपने घर का फर्द समझती हूँ। अच्छा ठीक है, जो करना है करो। नरम लहजे में बोलते हुए राबिया ने उसे वो करने की इजाजत दी थी जो वो कर रही थी। तभी मुस्कुराकर नरमी से झुककर उसके गाल पर लब रखते हुए वो दोबारा से शरबत की ट्रे थामे हुए बाहर की जानिब बढ़ गई थी। सुना था राबिया का होने वाला दुल्हा पास वाले कमरे में रुका हुआ है, जिस पर उसे शरबत पेश करने के लिए वो वहां दाखिल हुई थी। तो तुम? सरगोशी से अलमास के लबों से अदा हुई थी, तो हाथों से ट्रे छूटते छूटते बची थी। लड़खड़ाते हुए अपने कदम पीछे लिए थे, जब शरबत पेश करती लड़की को देख अलमीर खानज़ादा की आंखें सुर्ख पड़ी, जबकि अलमास उसे अपने सामने यूं अचानक पाकर जी जान से लरजी थी। ये वो आखिरी मंजर था जो वो अपनी आंखों के सामने देखना चाहती थी, मगर अफसोस हर बार ऐसा तो नहीं हो सकता था जैसा वो चाहती थी। वो उसके चचा की बेटी और मनकूहा थी। अलमीर के बाप ने सारी जायदाद छीनकर उसे अपने बेटे से निकाह पर मजबूर किया। वो उन बाप बेटा दोनों से नफरत करती थी, जिनकी बदौलत अपने जायज हक से महरूम होना पड़ा, मगर नहीं जानती थी कि अलमीर इस सब से बेखबर था। वो घर से भागकर गांव में एक दोस्त के यहाँ पनाह लेने गई, ये जाने बिना कि उसकी दोस्त की जिससे शादी हो रही थी वो अलमीर का बेस्ट फ्रेंड असफन था।
الماس، دھیمی سی سرگوشی کرتے ہوئے المیر خان زادہ ایک جھٹکے سے اٹھ کر کھڑا ہوا تھا، جبکہ سرخ آنکھوں سے سامنے سرخ رنگ کے سوٹ میں ملبوس لڑکی کو گھورا تھا، جو ایک عرصے سے اسے انتظار کی سولی پر لٹکائے ہوئے گھر سے غائب تھی۔ وہ اسے کہاں کہاں نہیں ڈھونڈتا پھر رہا تھا اور وہ یہاں اسے یوں ملی تھی۔ کپ کپاتی ٹانگوں سے جو ہی بھاگنے لگی، المیر نے ایک جست لگا کر اسے بازو سے دبوچا۔ اس کے بازو کو تھام کر اپنی جانب کھینچتے ہوئے وہ اپنا ایک مضبوط بازو اس کے گرد باندھ چکا تھا۔ سرد آنکھوں کے ساتھ اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے وہ اس کا کپکپانا اور سانس روکنا بخوبی محسوس کر سکتا تھا، مگر ابھی یہ نرم پڑنے کا وقت بالکل نہیں تھا۔ یہ لڑکی جس قدر بے وقوفی سے اسے پریشان کر چکی تھی، وہ نہیں چاہتا تھا کہ دوبارہ وہ اس کے پیچھے خوار ہوتا پھرے۔ تبھی اپنی سختی دکھانی ضروری تھی۔ بھاگنے کا سوچنا بھی مت مسز، اور اسفن سب کو بتا دو کہ آج ایک نہیں 2 لڑکیاں رخصت ہوں گی۔ وہ شرربار نظروں سے الماس کو گھورتا اس کی جان نکال گیا تھا۔ بالکل بھی نہیں، میں آپ کے ساتھ رخصت ہو کر کہیں نہیں جانے والی، میں آپ کو دیکھنا بھی نہیں چاہتی، چھوڑے مجھے، جھٹپٹا کر کہتے ہوئے وہ اس کی گرفت سے خود کو چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی، جب المیر خان زادہ ایک جھٹکے سے اسے اپنے وجود میں بھینچتا ہوا اس کے چہرے پر اپنی نگاہیں جما چکا تھا۔ تم نے بہت ساری خطائیں اپنے حصے میں پہلے ہی لکھوا لی ہیں الماس المیر خان زادہ، بہتر ہوگا کہ اب مجھ سے مزید مت الجھو، نہیں تو میں کسی بھی چیز کا لحاظ نہیں کروں گا، اور یہاں سب کے سامنے تمہیں بتاؤں گا کہ تم کس کے نکاح میں موجود ہو اور تم پر سب سے زیادہ حق ہے بھی تو کس کا۔ سرد سی سرگوشی اس کے کان میں کرتے ہوئے وہ اسے کپکپانے پر مجبور کر گیا تھا۔ تبھی اپنے لب بھینچ کر شکایتی نظروں سے سامنے ٹھہرے ہوئے المیر خان زادہ کو دیکھا تھا، مگر ان نظروں کی شکایت میں نفرت واضح تھی۔ وہ نہ جانے کیوں اس سے نفرت کرتی تھی۔ بلا اختیار المیر خان زادہ نے سوچا تھا، مگر پھر اس سوال کو بعد کے لیے اٹھا رکھتے ہوئے وہ اس کا ہاتھ تھامے ہوئے باہر کی جانب بڑھا تھا، جہاں نکاح کی تقریب مکمل تھی۔ چھوڑے میرا ہاتھ، میں آپ کے ساتھ کہیں نہیں جا رہی، سرد آواز میں بولتے ہوئے وہ ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑا گئی تھی، جبکہ دلہن کے لباس میں ملبوس سجی ہوئی وہ اس وقت غصے سے سخت چہرہ لیے ہوئے المیر خان زادہ کو ہی دیکھ رہی تھی، جو اپنی منمانی پر اترا تھا تو اس کی ہر ایک بات کی نفی کرتا چلا جا رہا تھا۔ تمہارے ساتھ کیا مسئلہ ہے الماس؟ میں تمہیں گھر لے کر جا رہا ہوں اور کہیں بھی نہیں، میں تمہارا شوہر ہوں۔ کیا تمہیں میری بات سمجھ نہیں آ رہی ہے؟ جو کچھ تم پہلے کر چکی ہو تمہیں اس کے لیے پچھتاوا ہونا چاہیے، مگر تم ہو کے مزید بکھیڑے کرنے سے باز نہیں آ رہی، تم آخر چاہتی کیا ہو؟ سنجیدہ سے انداز میں کہتے ہوئے وہ ایک جھٹکے سے اس کا ہاتھ تھام کر اپنے قریب کر گیا تھا، پاس ٹھہری ہوئی کار کے قریب اسے لگا کر وہ اس کے ارد گرد دونوں ہاتھ رکھتے ہوئے اس کے چہرے پر جھکا تھا، جبکہ الماس جو شدید نفرت سے اس کے چہرے کو دیکھ رہی تھی اچانک سے اسے خود کے قریب آتا ہوا دیکھ کر بوکھلا اٹھی تھی۔ تبھی اس کے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے روکنا چاہا تھا۔ میں تم سے شدید نفرت کرتی ہوں، مجھے سمجھ نہیں آ رہا تمہیں آخر میں یہ بات اور کس طرح سے سمجھاؤں۔ میں اس گھر میں واپس نہیں جانا چاہتی، میں تم میں سے کسی کی بھی شکل نہیں دیکھنا چاہتی، کیا تمہیں سمجھ نہیں آ رہا؟ پھٹ پڑنے والے انداز میں کہتے ہوئے وہ اس کے سینے پر دونوں ہاتھ رکھتے ہوئے اسے پیچھے کی جانب دھکیل گئی تھی، جب المیر خان زادہ نے اس کے دونوں ہاتھوں کو دبوچتے ہوئے اسے اپنے سینے پر رکھا تھا۔ یہ تو اس زندگی میں ممکن نہیں ہے، تمہیں شکل تو المیر خان زادہ کی ہی اس تمام زندگی میں دیکھنی پڑے گی، کیونکہ میں تمہیں کسی اور کی شکل دیکھنے نہیں دوں گا، سرد آواز میں کہتے ہوئے وہ ایک ہاتھ اس کی کمر پر رکھے ہوئے اسے اپنے بے حد قریب کر گیا تھا، جب الماس نے دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ اس ظالم ستمگر کو دیکھا تھا، جو اتنا سب کچھ کرنے کے بعد بھی اس کے ساتھ یوں پیش آ رہا تھا جیسے نہ جانے کتنی ہی اس سے محبت ہو۔ تبھی دانت پیس کر وہ اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش کر گئی تھی، مگر وہ ایک چڑیا کی طرح پنجرے میں پھڑ پھڑا کر رہ گئی تھی، جس کا اثر سامنے ٹھہرے ہوئے اس چٹانی وجود پر تو کیا ہی ہونا تھا۔ تبھی نرمی سے جھک کر اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھتے ہوئے وہ ایک قدم پیچھے ہٹا تھا، گاڑی کا دروازہ کھول کر اسے آرام سے اندر بٹھاتے ہوئے وہ دروازہ ایک جھٹکے سے بند کر چکا تھا، جبکہ الماس دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ اس کا لمس اپنے ماتھے پر محسوس کر رہی تھی۔ وہ ایسا کیوں تھا؟ اتنا سب کچھ کرنے کے بعد بھی وہ ایسے کیوں بن رہا تھا جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو؟ اس کے ساتھ جو زیادتی کر گیا تھا اس کے بعد وہ المیر خان زادہ کا گھر چھوڑ آئی تھی اور یہاں اپنے دوست کے پاس آ کر پناہ لے لی تھی، مگر وہ پھر بھی اس پر زبردستی کرنے سے باز نہیں آ رہا تھا۔ گہرا سانس بھر کر وہ سیٹ سے اپنا سر ٹکا چکی تھی۔ مجھ سے دور رہو المیر خان زادہ، سرد آواز میں کہتے ہوئے وہ ایک جھٹکے سے کار کا دروازہ کھولتے ہوئے اندر کی جانب بڑھی تھی۔ اب وہ جب یہاں تک آ ہی گئی تھی تو واپس جانا بیکار تھا۔ وہ جانتی تھی المیر خان زادہ کو جب اس کے ٹھکانے کا پتہ معلوم ہو گیا تھا تو وہ اب اسے پرسکون زندگی کبھی بھی نہیں گزارنے دیتا۔ تبھی اس گھر میں جانا ہی اس کے پاس واحد آپشن بچتا تھا۔ وہ المیر خان زادہ کے ساتھ اندر داخل ہوئی تھی تو سامنے ہی صدام خان زادہ بیٹھے ہوئے دکھائی دیے تھے، جہاں الماس کو دیکھ کر ان کے چہرے پر خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی، وہیں الماس نے انہیں دیکھ کر اپنے لب بھینچ لیے تھے۔
ارے الماس، تم کہاں چلی گئی تھی؟ تمہارا یہ چچا تمہیں ڈھونڈنے کے لیے کیا کیا نہیں کر رہا تھا۔ دوبارہ ایسا مت کرنا بیٹا، مجھے تمہاری بے حد فکر ہوتی ہے۔ اٹھ کر الماس کے پاس آتے ہوئے وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے گویا ہوئے تھے، جبکہ الماس نے ایک نفرت بھری نگاہ صدام خان زادہ کی جانب ڈالی تھی اور پھر دوسری نگاہ المیر خان زادہ کی جانب۔ وہ دونوں ہی اس کی نفرت کے حقدار تھے۔ تبھی بغیر کچھ بولے ہوئے وہ تیز تیز قدموں سے چلتی ہوئی اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی تھی۔ جب بیچ راستے میں ہی آگے بڑھتے ہوئے المیر خان زادہ نے اس کا ہاتھ تھاما تھا۔ کہاں جا رہی ہو بیوی؟ دونوں ابروج کا کر پوچھتے ہوئے وہ سامنے ٹھہری ہوئی الماس المیر خان زادہ سے مخاطب ہوا تھا، جبکہ الماس نے اسے دیکھ کر ایک نظر پیچھے موجود صدام خان زادہ کی جانب دیکھا تھا اور پھر ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑانا چاہا تھا، مگر المیر خان زادہ کی گرفت اس کے ہاتھ پر اتنی مضبوط تھی کہ وہ بس کوشش کر کے رہ گئی تھی۔ مجھے چھوڑو المیر، میں اپنے کمرے میں جا رہی ہوں۔ دانت پیس کر بولتے ہوئے وہ اس سے خود کو چھڑانے کی ایک مرتبہ پھر کوشش کر گئی تھی۔ تمہیں نہیں لگتا کہ تم کچھ بھول رہی ہو؟ جتانے والے انداز میں کہتے ہوئے وہ اس کے چہرے کو دیکھتے گویا ہوا تھا۔ اس کا وہ حسین چہرہ جو دلہن بنے لباس میں نہایت ہی دمک رہا تھا، اس پر ٹوٹ کر روپ آیا تھا۔ میں کچھ بھی نہیں بھول رہی، میں کچھ کیسے بھول سکتی ہوں؟ تم نے جو کچھ میرے ساتھ کیا ہے، مجھے ایک ایک بات یاد ہے۔ طنزیہ انداز میں بولتے ہوئے وہ اس سے اپنا ہاتھ چھڑانے کی ایک مرتبہ پھر کوشش کر رہی تھی۔ اس ستمگر کی مضبوط گرفت میں اس کی کلائی سرخ ہو چکی تھی۔ تم میری بیوی ہو اور آج باقاعدہ میں تمہاری رخصتی لے کر آیا ہوں، اسی لیے تمہارے کمرے میں جانے کا تو سوال پیدا ہوتا ہی نہیں ہے۔ تم ابھی اور اسی وقت میرے کمرے میں چل رہی ہو۔ سنجیدہ نظروں سے اس کے چہرے کو دیکھ کر کہتا ہوا وہ گویا ہوا تھا، جس پر الماس اپنی سانس روک کے اسے دیکھے گئی تھی۔ یہ تو اس نے سوچا ہی نہیں تھا کہ المیر خان زادہ یوں کایا بھی پلٹ لے گا۔ اس کے باپ کی چھوڑی ہوئی تمام وراثت تو اس کے ہاتھوں سے چلی ہی گئی تھی، اور اب وہ اسی انسان کے ساتھ اس کے کمرے میں کیسے رہتی جس نے اس سے اس کا حق چھینا تھا؟ ہرگز نہیں، میں آپ کے ساتھ آپ کے کمرے میں نہیں جا رہی۔ میں ایسا بالکل بھی نہیں ہونے دوں گی، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتی ہوئی بغور گھورتے ہوئے گویا ہوئی تھی۔ جب المیر خان زادہ کے لبوں پر بڑی سی مسکراہٹ پھیل گئی تھی، دونوں ہاتھ پینٹ کی پاکٹ میں ڈالے ہوئے اس نے اسے یوں اوپر سے لے کر نیچے تک دیکھا تھا، جیسے جتانا چاہ رہا ہو کہ تمہاری یہ بات میرے سامنے کون سا چلنے والی ہے۔ لب کاٹتی ہوئی الماس اس سے پہلے کہ کچھ اور بولنے کی کوشش کرتی، آگے بڑھتے ہوئے المیر خان زادہ نے اسے ایک جھٹکے سے اپنی باہوں کے حصار میں تھاما تھا اور اپنے قدموں کو اوپر سیڑھیوں کی جانب بڑھایا تھا، جبکہ الماس حصار میں جھٹپٹا کر رہ گئی تھی، مگر المیر خان زادہ کی گرفت اس کے وجود پر بالکل بھی ہلکی نہیں ہوئی تھی۔ کیا چاہتے ہیں آپ مجھ سے؟ جو آپ چاہتے تھے وہ آپ لے تو چکے ہیں، اب مزید آپ کو مجھ سے کیا چاہیے؟ پھٹ پڑنے والے انداز میں کہتے ہوئے وہ اس کے حصار میں گویا ہوئی تھی، جبکہ گرنے کے ڈر سے مضبوطی سے اس کے کندھوں کو تھاما تھا۔ ایک نگاہ نیچے اس کے کمرے کے فرش پر موجود کارپٹ کو دیکھا تھا، دوسری جگہ اس ظالم ستمگر کو جو اس کی سانسیں ہی ضبط کرنے کے در پہ تھا۔ باپ جائیداد پر قابض ہوا بیٹھا تھا اور یہاں یہ اس کا نام نہاد شوہر اس کی سانسوں تک کو تنگ کیے ہوئے تھا۔ مجھے کیا چاہیے اس بات کو بتانے کے لیے پوری رات پڑی ہے، تمہیں نہیں لگتا؟ شوق انداز میں کہتے ہوئے وہ اس کے چہرے پر جھک کر اپنی ناک سے اس کی ناک ٹکراتے ہوئے گویا ہوا تھا، جبکہ اس کی بات پر الماس کی سانسیں خشک ہوئی تھیں۔ مجھے کچھ بھی نہیں جاننا کہ آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں اور کیا نہیں، خدا کے لیے میرا پیچھا چھوڑ دیں۔ جتنا آپ اور چچا میرے ساتھ کر چکے ہیں میرے لیے اتنا کافی ہے۔ سکون کی 2 سانسیں مجھے لینے دیں، یہاں سے میں گئی تھی تو وہاں پر بھی آپ نے مجھے سکون سے رہنے نہیں دیا، اب یہاں پر تو مجھے چین سے جینے دیں۔ غصے سے پھولی ہوئی سانسوں کے ساتھ کہتی ہوئی وہ اس کے کندھے پر ایک ضرب لگا چکی تھی، مگر وہ چٹان وجود لیے ہوئے ٹس سے مس بھی نہیں ہوا تھا جب وہ اس کے ہاتھ کو تھام کر اپنے لبوں سے لگا گیا تھا۔ کیا تم مجھے بتانا پسند کرو گی کہ تم یہاں سے آخر بھاگی کیوں تھی؟ اپنے گھر سے بھاگ کر کون جاتا ہے الماس؟ سنجیدہ لہجے میں بولتے ہوئے وہ الماس کے چہرے کو ہی دیکھ رہا تھا جہاں نفرت کا ایک الگ ہی جہاں آباد تھا۔ وہ یہ سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ آخر اس کی آنکھوں میں یہ جذبہ اسے کیوں دکھائی دے رہا ہے۔ آپ کو سب پتا ہے، آپ کو ہر ایک بات معلوم ہے، اب بس کچھ بھی نہ جاننے کا دکھاوا کر رہے ہیں۔ خدا کے لیے مجھ پر رحم کھائیں اور مجھے میرے حال پر چھوڑ دیں، میں مزید چچا اور آپ کی کٹ پتلی بن کر نہیں رہنا چاہتی۔ غصے سے کہتے ہوئے وہ اس کے وجود کے حصار سے خود کو چھڑانے کی کوشش کر گئی تھی تاکہ وہ تنگ آ کر اسے نیچے ہی اتار دے، مگر وہ ایک جھٹکے سے اسے تھوڑا سا اوپر کرتے ہوئے اس نے مضبوطی سے اپنے سینے میں بھینچ چکا تھا۔ جو تم چاہتی ہو میں ایسا ہرگز بھی نہیں ہونے دوں گا، تم میری بیوی ہو، میری نکاح میں موجود میری عورت۔ تمہیں شکر منانا چاہیے کہ تمہاری اس حرکت پر میں مزید غصہ ہوتے ہوئے تمہیں کوئی سزا نہیں دے رہا، نہیں تو جو حرکت تم نے کی تھی وہ ناقابل معافی ہے میری نظر میں۔
संजीदा लहजे में बोलते हुए वो अपने कदमों को बिस्तर की जानिब बढ़ा गया था, जबकि उसके लहजे में संजीदगी और उसके कदमों को बिस्तर की जानिब जाता हुआ देखकर अलमास ने मजबूती से उसके कंधे को थामा था। नहीं अलमीर, तुम ऐसा नहीं कर सकते। अपनी आंखें बड़ी बड़ी फैलाकर कहती हुई वो एक नज़र बिस्तर और दूसरी नज़र उसके चेहरे को देख गई थी। क्यों? मैं ऐसा क्यों नहीं कर सकता? क्या मेरा तुम पर हक नहीं है? क्या मैं तुम्हारा शौहर नहीं लगता? या फिर तुम मुझे इस लायक नहीं समझती? उसकी निगाहों में निगाहें डालकर कहता हुआ वो झुकते उसके वजूद को बिस्तर पर बिठा चुका था। तभी वो अपने वजूद को घसीट कर पीछे हुई थी। ये शादी एक ज़बरदस्ती की शादी है। मैं ये शादी नहीं करना चाहती थी। चाचा जान ने मुझे मजबूर किए हैं और उससे भी बढ़कर आपने। अगर आप चाहते तो इस शादी को रोक सकते थे, मगर आपने ये शादी नहीं रोकी है। मेरी नज़र में ये निकाह कोई हैसियत नहीं रखता है, इसीलिए दूर रहे मुझसे। उसके सीने पर दोनों हाथ रखकर कहती हुई वो उसे पीछे की जानिब धकेल गई थी। जब अलमीर खानज़ादा की आंखों में खून उतरा था और उसने एक नज़र अलमास के चेहरे को देखा था, आंखें बंद करके खोलते हुए वो एक गहरी सांस ले गया था ताकि अपने गुस्से पर काबू रख सके। नहीं तो उसकी बातों, उसके बार बार अलमीर के वजूद की नफी करने पर जिस कदर गुस्सा उसके हवासों पर सवार हो रहा था, कोई बात नहीं था कि वो कोई गलत काम सर अंजाम देता और इस वक्त अलमास के साथ ज़बरदस्ती करना नहीं चाहता था। तभी उसे बाजू से थामकर अपनी जानिब खींच चुका था। अपने तिश्ना लब उसके माथे पर रखते हुए वो बारी बारी दोनों आंखों पर रख गया था। गाल पर झुकते हुए जैसे ही निगाह लबों पर पड़ी थी तो वो अपनी मुट्ठी भींचकर खुद पर जब्त रखते हुए बमुश्किल पीछे हटा था। पुरसुकून होकर सो जाओ, मैं तुम्हें तंग नहीं करने वाला। मैं नहीं जानता कि तुम्हारी इस बेसाख्ता नफरत की क्या वजह है, मगर मैं ये बहुत जल्द जान लूंगा। फिलहाल के लिए तुम आराम करो, सफ़र से और इस सारे मामले से तुम काफ़ी थक गई होगी। तो तुम? शरबत पेश करती लड़की को देख अलमीर खानज़ादा की नरम लहजे में बोलता हुआ वो उठकर अपने कदमों को बाथरूम की जानिब बढ़ा चुका था, जबकि वो गहरा सांस भरकर कंबल को अपने सीने पर दबोचते हुए उसे जाता हुआ देख रही थी। अगर वो अलमास के साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश करता तो वो ज़रूर उसे गलत समझती। तभी अभी ना चाहते हुए भी वो अपने दिल को इस बात को मानने पर मजबूर कर गया था ताकि अलमास की खुद साख्ता नफरत ख़त्म हो सके और वो अपने बचपन की मोहब्बत को दोबारा से पा सके। काफ़ी देर के बाद जब वो कमरे में दाखिल हुआ था तो अलमास अपना लिबास तब्दील कर चुकी थी। घने बालों की चोटी बनाए हुए वो सोफे पर बैठी उंगलियां चटका रही थी। अब क्या यहीं पर बैठे रहने का इरादा है? सोना नहीं है तुमने? अपने लबो लहजे को संजीदा बनाते हुए वो उसे देखते गोया हुआ था, जो एक कहर भरी नज़र उसके वजूद पर डालकर अपनी निगाहें फर्श पर जमा चुकी थी। मैं आपके साथ वहां बिस्तर पर नहीं सो सकती। अपने लब काट कर बोलती हुई वो अपने सर को नीचे झुका चुकी थी, जिस पर ना चाहते हुए भी अलमीर के लबों पर मुस्कुराहट फैल गई थी। मगर वो उसे दबाता हुआ कदम कदम चलते हुए उसके नज़दीक आया था। ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी। अगर तुमने फर्श पर सोना है तो सो सकती हो। वो क्या है ना, यहाँ पर कौन सा 3 सीटर सोफा मौजूद है? यहाँ पर तो ये सिंगल सोफा ही है, तो जैसे तुम्हारा दिल करे। मासूमियत से कहते हुए वो अपने कंधे उचकाकर अपने कदम बिस्तर की जानिब बढ़ा गया था, जिस पर उसे जिज करने वाली इस हरकत पर वो दिल ही दिल में उसे कोसने दे गई थी। अलमीर खानज़ादा, क्या तुम में ज़रा सी भी शर्म नाम की चीज़ नहीं है? मैं तुम्हारी बीवी हूँ। क्या तुम मेरे साथ इतनी कर्टसी नहीं दिखा सकते कि बिस्तर मेरे लिए छोड़ दो? इतना बड़ा तुम्हारा घर है, तुम कहीं पर भी जाकर सो सकते हो। मुझे भी मेरे कमरे में जाने नहीं दे रहे। तुम्हारे साथ आखिर मसला क्या है? फट पड़ने वाले अंदाज में कहती वो दोनों हाथ कमर पर टिकाए बिल्कुल लड़ाका औरत ही लगी थी, जिस पर अलमीर ने पलटते हुए लब दबाकर उसे देखा था, जो बिल्कुल झांसी की रानी बनी हुई उस पर हमला कर देने को तैयार थी। कमरा तो ये तुम छोड़कर जा नहीं रही, क्योंकि तुम्हारी रुखसती अब मैं ले चुका हूँ। रही बात बिस्तर छोड़ने की, तो मैं भला क्यों छोड़ूं? अभी तुमने ही तो कहा था कि तुम मेरी बीवी हो। तो मियाँ बीवी तो एक बिस्तर क्या, एक दूसरे का लिबास भी होते हैं, तुम्हें नहीं लगता? उसकी तपी तपी सी सूरत देखते हुए वो कदम कदम बढ़ता उसके करीब आया था, उसके बेइंतहा नजदीक ठहरते हुए उसकी आंखों में झुककर देखते गोया हुआ था, जिस पर उसके क्लोन की खुशबू अलमास के हवासों पर तारी होती हुई उसे अपनी गिरफ्त में मजबूती से जकड़ रही थी। तुम तुम मेरे साथ ज्यादा फ्री होने की कोशिश मत करो। मजीद कोई बात ना बन पाने की सूरत में वो निहायत झंझला कर गोया हुई थी, जबकि हाथों से उसके चौड़े वजूद को पीछे धकेलने की कोशिश भी की थी, जो उसके बेइंतहा नजदीक ठहरा हुआ था। उसकी खुशबू बेख्तियार अलमास को सांस रोकने पर मजबूर कर रही थी। मेरे पास तुम्हारे साथ फ्री होने का लाइसेंस मौजूद है। क्या ख्याल है, फ्री होने के साथ साथ एक आध तुम्हें डेमो भी दिखा दूं? उसके लबों पर झुककर कहता हुआ वो यूं खुमार आलूद लहजे में गोया हुआ था कि एक पल के लिए अलमास भी सिटपटा कर रह गई थी।
तभी उसके सीने पर हाथ रखकर उसे मजीद जसारत करने से रोका था, मगर वो उसकी कमर पर हाथ रखते हुए उसे अपनी जानिब खींच चुका था। उसके चौड़े सीने से लगती हुई वो बड़ी बड़ी फैली हुई आंखों के साथ उसका चेहरा देख रही थी, जो बेइंतहा नजदीक था। अगर वो एक भी इंच आगे की कोशिश करती तो उसके लब जरूर अलमीर खानजादा के साथ टकराते, जबकि वो चाहता भी यही था। तभी उसकी कमर पर अपनी उंगलियों को मजबूती से जमाया था तो वो उछलकर आगे झुकी थी और उसके लब अलमीर खानजादा के लबों से जा टकराए थे, जिस पर बेबसी से वो अपनी आंखें सख्ती से मीच गई थी। जबकि अलमीर खानजादा आंखों में शौक का जहान आबाद किए हुए उसे अपने मजीद करीब करता हुआ उसके लबों को अपनी गिरफ्त में ले चुका था। तुम एक झटके से उसे पीछे करके अपना आप आजाद कराते हुए वो गहरी गहरी सांस भरते एक उंगली उठाकर गोया हुई थी। जब वो लबों पर तबाह देने वाली मुस्कुराहट लिए हुए झुकता, उसकी उंगली को थामकर चूम चुका था। मैंने कुछ भी नहीं किया है, ये तुम ही हो जो मेरा फायदा उठाने की कोशिश कर रही हो और फिर खुद ही मासूम बनते हुए सारा इल्जाम मुझ मासूम पर लगा देती हो। आंखें टिपटिपाकर कहते हुए सारा इल्जाम ही उसके सर कर चुका था। जानता जो था कि ये जसारत हुई भी तो अलमास से है, जबकि उसको उकसाने वाला भी तो वही था। तभी गहरा सांस भरकर अब वो अपने चेहरे का रुख फेर चुकी थी, जिस पर अलमीर खान ज़दा लबों पर बड़ी सी मुस्कुराहट टिके हुए एक हाथ से अपने अंगूठे से लब को रगड़ गया था। ये उसे साफ जिज करने वाली हरकत थी, जिस पर वो पैर पटकते हुए बिस्तर की जानिब बढ़ गई थी। बिस्तर पर एक तरफ झट से लेटते हुए वो उसकी जानिब अपनी पीठ कर चुकी थी। तभी वो अपने लबों पर मुस्कुराहट को जब्त करता हुआ बिस्तर की जानिब आया था और फिर अपनी जगह पर दराज होते हुए पलट कर उसकी पीठ को देखा था। तुम्हें मालूम है कि शौहर की जानिब पीठ करके नहीं सोते होते? गौहर अफशानी करते हुए वो अपने लब दबाए हुए उसका बस तपा हुआ चेहरा देखना चाहता था, मगर वो हनूस खामोशी से लेटे हुए अपनी आंखें बंद कर चुकी थी। उसे इस सरफिरे इंसान से कलाम ही नहीं करना था, ताकि वो मजीद उसे तंग न कर सके। वैसे तुम जानती हो कि तुम्हारी कमर कितनी पतली? अभी वो बोला ही था जब झट से पलटते हुए अलमास उसके चेहरे को खा जाने वाली नजरों से देख रही थी। क्या आप खामोश होकर सो नहीं सकते? मुझे नींद आई है। संजीदा लहजे में बोलते हुए वो अपनी मुट्ठियां भींच गई थी। जब उठकर कंबल सर तक ओढ़ते हुए वो तसल्ली से अपनी आंखें बंद कर चुकी थी। नींद में डूबते हुए जहन के साथ उसे अपने गिर्द एक हिसार सा बनता हुआ महसूस हुआ था, मगर वो मुजाहमत करने की हालत से बहुत आगे पहुंच चुकी थी। वो गहरी नींद में उतर गई थी। अगले दिन उसकी आंख खुली थी तो उसने खुद को अलमीर खानज़ादा के हिसार में कैद पाया था, जो उसके पूरे वजूद को दबोचे हुए अपना चेहरा उसकी गर्दन में छुपाए गहरी नींद सो रहा था। तभी झटपटाकर उसके हिसार से निकलने की कोशिश में वो बस फड़फड़ाकर रह गई थी, जिसे और ज्यादा मजबूती से थाम कर वो अपनी आंखें बंद किए हुए था। क्या है अलमास, सोने दो ना, नींद में डूबी हुई आवाज के साथ कहते हुए अलमीर खानज़ादा ने उसे अपने सीने में भींचा था, जबकि हाथ मजबूती से उसके वजूद को अपनी पनाहों के हिसार में कैद किए हुए थे। अलमीर खानज़ादा, मुझे जाने दो, नहीं तो अभी तुम जानते नहीं हो कि मैं तुम्हारे साथ क्या कर सकती हूँ। दबी दबी आवाज में गुर्राते हुए वो उसे खुद से दूर हटाने की नाकाम कोशिश कर गई थी, जबकि वो पुरसुकून नींद सोते हुए उसके दोनों हाथों को मजबूती से थाम चुका था। सोने दो, हर वक्त जंगली बिल्ली बनी रहती हो, कभी तो मुझे यह महसूस कर लेने दो कि मैं एक शादीशुदा इंसान हूँ। लेकिन नहीं, तुम क्यों चाहोगे कि मैं कुछ पल के लिए ही सही खुश हूँ? तुम तो मेरा खून चूस कर ही खुश होती हो। भारी खुमार आलूद लहजे में कहते हुए वो अपनी नाक उसकी गर्दन पर रगड़ता हुआ हल्का सा मुस्कुराया था, जिसे महसूस करते हुए अलमास तो जल भुनकर कबाब हुई थी। तभी अपनी कलाइयों को छुड़ाने की कोशिश में उसकी गिरफ्त में फड़फड़ाते हुए वो अपने दांत उसकी गर्दन पर गाड़ चुकी थी। क्या तुम जंगली बिल्ली हो? कसम से, ऐसे कौन काटता है? मंदी मंदी से अपनी आंखें खोलते हुए वो सामने अलमास को घूर गया था, जबकि गर्दन पर उसके दांतों की होती चुभन पर वो अपनी उंगलियां फेर गया था, जहां उसके दांतों का तीखा सा लम्स अभी भी महसूस हो रहा था। तो आपको किसने कहा ज्यादा मेरे साथ टिची होने के लिए? दूर दूर रहा करें आप, कितनी मर्तबा बोल चुकी हूं मैं। दांत पीसकर बोलती हुई वो उसके चेहरे को देखते हुए, जबकि उठकर बैठते उसने अपने लंबे घने बालों को समेटा था, जो चोटी से बाहर निकलते हुए उसके चेहरे का तवाफ कर रहे थे। तभी उसके बाजू को थामकर वो उसके वजूद को खुद पर गिरा गया था। मुझसे दूर जाने की कोशिश बेकार है अलमास अलमीर खानज़ादा, क्योंकि तुम मेरी हो, तुम्हें लौटकर मेरे पास ही वापस आना है, तो मुझसे दूर जाना कैसा? लब दबाकर बोलते हुए वाज़ेह अल्फाज में उसे छेड़ रहा था, जबकि अलमास तो तपते हुए चेहरे के साथ बस उसे देखकर रह गई थी। तुम एक निहायत बेबाक इंसान हो, तुम पर मेरी किसी भी बात का असर बिल्कुल भी नहीं होता। तुमसे मैं कितनी मर्तबा कह चुकी हूँ कि मैं इस रिश्ते को नहीं मानती, लेकिन तुम हो के किसी बात को समझना ही नहीं चाह रहे। आखिर मैं तुम्हारा क्या करूं? झुंझलाकर कहते हुए वो उसके सीने पर दोनों हाथों का दबाव रखे हुए उठने की कोशिश कर गई थी,
मगर वो उसकी कमर को मजबूत गिरफ्त में थामे हुए उसे ऐसा करने से रोक रहा था। तुम इस रिश्ते को नहीं मानती ना? मैं इस रिश्ते को पूरे दिलो जान से मानता हूँ अलमास अलमीर खानज़ादा। और तुम यकीन करो, तुम मेरा बहुत कुछ कर सकती हो। मिसाल के तौर पर तुम मुझे यहाँ किस कर सकती हो, और यहाँ। लब दबाकर बोलते हुए वो वाज़ेह अल्फाज में उसे छेड़ रहा था, जबकि अपने एक हाथ की उंगली से उसने लबों, गर्दन और फिर सीने की जानिब इशारा किया था, जिस पर वो समझते हुए गर्दन तक सुर्ख पड़ी थी। एक झटके से अपना हाथ उसके लबों पर रखते हुए वो मजीद उसे बेबाकी करने से रोक गई थी। तपते हुए चेहरे के साथ उसके चेहरे को घूर गई थी, जिस पर एक मुस्कुराहट अलमीर खानज़ादा के लबों पर बिखरी थी। तभी नरमी से उसके हाथ को चूमकर उसे हटाता हुआ वो थोड़ा सा अपना सर उठाते हुए उसके लबों को चूम गया था, जबकि अलमास तो उसकी बेबाकी पर सुन होने वजूद के साथ बस उसका चेहरा देख रही थी। अब ऐसे भी मत देखो जैसे तुम मेरे प्यार में कितनी पागल हो रही हो, छेड़ने वाले अंदाज में कहते हुए वो उसकी सुर्ख पड़ती रंगत को देखते उसके गर्दन पर अपना अंगूठा रगड़ गया था, जिस पर एक झटके से उसके हिसार से आज़ाद होती हुई वो दोनों हाथ अपने गाल पर रखे हुए बिस्तर से नीचे उतरी थी। तुम तुम अपनी उंगली उठाकर बोलने की कोशिश करते हुए वो बस फड़फड़ाते हुए लबों के साथ उसे देख गई थी, जिसके चेहरे पर जिज करने वाली मुस्कुराहट थी। तभी पैर पटक कर उसने अपने कदम बाथरूम की जानिब बढ़ाए थे। ये बेबाक इंसान किसी दिन मेरे हाथों अपनी जान से जाएगा, धीमी आवाज में बुड़बुड़ाते हुए एक झटके से दरवाजा अपने पीछे बंद कर चुकी थी, जबकि अलमीर खानजादा ने अपने दोनों हाथों को सर के पीछे रखते हुए उसे जाता हुआ देखा था। अलमास अलमीर खानजादा, तुम्हें खुद से मोहब्बत करने पर मजबूर ना कर दिया तो मेरा नाम भी अलमीर खानजादा नहीं। तुम्हारी इस बेजा नफरत को तो मैं खत्म करके रहूंगा। धीमी से सरगोशी करते हुए वो लबों पर कोई धुन गाते हुए दरवाजे को ही देख रहा था, जहां वो सितमगर गायब हुई थी। अलमास, देखो बच्चे, मैंने हमेशा तुम्हें अपनी औलाद की तरह ही मोहब्बत की है। तुम्हारा जाना हमें किस कदर उदास कर गया था ये तुम जान ही नहीं सकती। अब ऐसी कोई भी हरकत मत करना। देखो, अलमीर तुम्हारा शौहर है, तुम उसकी जितनी इज्जत करोगी ये तुम दोनों के हक में बेहतर होगा। नहीं तो आजकल का दौर कैसा है ये तुम नहीं जान सकती। मसनूई मोहब्बत के लिए बाद में ओढ़े हुए अल्फाज से अलमास को कहते हुए सदाम खानज़ादा ने उसे देखा था, जो खाने की मेज़ पर बमुश्किल निवाले हलक से नीचे उतार रही थी, जबकि साथ बैठे हुए अलमीर ने उनकी बात पर हल्का सा मुस्कुराकर अलमास की जानिब देखा था। वो बेखबर था इस सब से जो अलमास के साथ हो चुका था। तभी अलमास अपने हाथ की एक मुट्ठी भींचते हुए अपने लब भींच गई थी। ये सब कुछ बर्दाश्त करना कितना मुश्किल था। वो इंसान जो उसके बाप के हिस्से की जायदाद हड़प करके बैठा हुआ था और ज़बरदस्ती उसका निकाह अपने बेटे से करने पर मजबूर कर गया था। वो उसे घर बसाने के तौर तरीके सिखा रहा था। उफ, ये किस कदर दोगलापन था। आपको मेरे लिए फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है चचा जान, मैं अपने बारे में अच्छा बुरा सोच सकती हूँ। संजीदा से बोलती हुई वो एक झटके से उठकर खड़े होते हुए एक निगाह उन दोनों पर डालते हुए वापस अपने कमरे की जानिब बढ़ गई थी, जबकि पीछे अलमीर ने गहरा सांस भरते हुए अपने बाप को देखा था। बाबा, वो थोड़ा सा परेशान है, आप उसकी बात का बुरा मत मनाइएगा। आप जानते हैं वो दिल की कितनी अच्छी लड़की है, वो बस इस वक्त परेशान है तो थोड़ा तलख हो जाती है। धीमी मुस्कुराहट के साथ कहते हुए वो अपने बाप को यकीन दिलाने की भरपूर कोशिश कर रहा था। नहीं जानता था इस सारे खेल का मास्टरमाइंड ही उसका बाप है। जबकि सदाम खानज़ादा ने तफक्कुर भरी नज़रों से उसे देखा था, जो अंदर अपने कमरे की जानिब बढ़ रही थी। बस कुछ वक्त और, अलमास सारिम खानज़ादा, तुम्हें सिर्फ कुछ वक्त और इंतज़ार करना है और इसके बाद तुम्हारा और मेरा, हम दोनों का इंतज़ार ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद तुम चाहे इस घर में रहो या फिर हमेशा हमेशा के लिए कहीं गायब हो जाओ, मुझे तुमसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस मेरा एक आखिरी काम और उसके बाद मुझे झूठा दिखावा भी करने की ज़रूरत नहीं है। अपने शैतानी दिमाग में सोचते हुए सदाम खानज़ादा ने उस जानिब देखते हुए निगाहें मोड़कर अपने बेटे की जानिब देखा था, और फिर हल्का सा मुस्कुराते हुए दोबारा अपने खाने की जानिब झुक चुके थे। कोई नहीं जानता था कि उनकी अगली चली जाने वाली चाल कैसी थी। क्या मैं बाबा की वरासत को इतनी आसानी से हाथ से जाने दूं? वो बाबा की मेरे लिए छोड़ी हुई आखिरी वसीयत थी जो सदाम चाचा ने मुझसे छीन ली। और तो और अलमीर भी इस मामले में खामोश है। ये तो मेरे हक में ज्यादती है ना कि मुझे कुछ करना चाहिए। शायद पुलिस के पास या फिर वकील के पास कहीं कोई तो रास्ता होगा जिससे बाबा की तमाम जायदाद फिर से मेरे पास वापस आ जाए। मैं यूँ अपने बाबा की तमाम जायदाद को हाथ से कैसे जाने दूँ? वो बाबा मेरे लिए छोड़कर गए थे, और फिर क्या पता, अलमीर खानज़ादा अभी तो मुझ पर बहुत मेहरबान हो रहा है। अगर उसने मुझे छोड़ दिया तो मैं कहाँ जाऊँगी? पहले तो राबिया के पास मैं रह रही थी, मगर अब तो उसकी भी शादी हो गई है, वो भी अब मुझे पनाह नहीं दे सकती। मुझे कुछ करना चाहिए। अपनी उँगलियाँ मसलकर कदम-कदम सीढ़ियाँ ऊपर चढ़ती हुई वो सोच रही थी, जबकि ध्यान के धागे अलमीर खानज़ादा के साथ भी जुड़े हुए थे। वो क्यों उससे इतनी मोहब्बत से पेश आ रहा था? क्यों हर जगह उसका दिफ़ा करने की कोशिश कर रहा था?
اس کی آنکھیں، اس کا لب و لہجہ، ہر ایک چیز کیوں محبت میں ڈوبا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ کیا وہ غلط تھی؟ اور اگر غلط تھی تو وہ ایسا کیوں کر رہا تھا؟ یہ خیالات ہی اس کے وجود کو اپنی جکڑ میں لیے ہوئے تھے۔ مجھے کچھ کرنا ہوگا، مجھے چچا جان کے کمرے سے وہ کاغذات واپس لانے ہوں گے جس سے میں واپس سے اپنی اس زمینوں کا مطالبہ کر سکتی ہوں۔ بغیر کاغذات اور بغیر کسی ثبوت کے میں ان زمینوں پر اپنا قبضہ نہیں کر سکتی۔ میں بابا کی چھوڑی ہوئی وراثت کو حاصل نہیں کر سکتی۔ ایک عزم سے سوچتی ہوئی وہ گہرا سانس بھر کر اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی تھی، جبکہ ایک نگاہ نیچے کمروں میں موجود ایک کمرے پر بھی ڈالی تھی۔ صدام خان زادہ کا کمرہ، وہ کمرہ جس میں اس کے باپ کی چھوڑی ہوئی جائیداد کے کاغذات موجود تھے۔ رات کی اس پہر تم کہاں جا رہی ہو؟ کافی دیر تک اس نے المیر خان زادہ کے سونے کا انتظار کیا تھا، مگر وہ مسلسل جاگتے ہوئے اسے زج کر رہا تھا۔ تبھی اس کی آنکھ لگ چکی تھی، جس پر کچھ دیر بعد جب اس کی آنکھ کھلی تو المیر خان زادہ اسے اپنی مضبوط گرفت میں تھامے ہوئے پرسکون نیند سو رہا تھا۔ اس کے حصار سے اپنا وجود چھڑاتے ہوئے وہ اٹھ بیٹھی تھی۔ ایک نگاہ پیچھے پلٹ کر المیر خان زادہ کے چہرے پر ڈالتے ہوئے وہ بستر سے نیچے اتر چکی تھی۔ 2 قدم آگے چلی تھی جب اس کی بھاری نیند میں ڈوبی ہوئی آواز کو سنتے ہوئے بے ساختہ اپنی جگہ جم گئی تھی۔ کہیں نہیں جا رہی ہوں، میں کچھ دیر میں واپس آ جاؤں گی۔ مجھے نیند نہیں آ رہی تو میں تھوڑا باہر چہل قدمی کرنے کے لیے جا رہی ہوں، تم سو جاؤ، دھیمی آواز میں کہتے ہوئے وہ باہر کی جانب بڑھ گئی تھی، جبکہ المیر خان زادہ نے نیند میں ڈوبی ہوئی آنکھوں کے ساتھ اسے دیکھا تھا۔ پہلے وہ بلا وجہ کا یہاں وہاں ٹہلتے ہوئے سونے سے بچنا چاہ رہی تھی، اور اب جب اس کی آنکھیں مکمل نیند سے بھری ہوئی تھی تو وہ یہ کہہ رہی تھی کہ اسے نیند نہیں آ رہی تھی۔ آخر الماس کے ساتھ مسئلہ کیا تھا؟ وہ سوچتے ہوئے اس کے چہرے کو دیکھ رہا تھا جو باہر نکل کر اپنے پیچھے دروازہ بند کر رہی تھی۔ کیا کچھ ایسا ہے جو الماس مجھے بتا نہیں رہی؟ سوچتے ہوئے وہ گہرا سانس بھر گیا تھا، جبکہ الماس باہر نکل کر سینے پر ہاتھ رکھ کے گہری گہری سانس لے رہی تھی۔ اس انسان کو میری غیر موجودگی کا پتہ کیسے لگ جاتا ہے؟ دھیمی آواز میں بڑبڑاتے ہوئے وہ ایک نگاہ پلٹ کر دروازے پر ڈال چکی تھی، تبھی اپنے قدموں کو سیڑھیوں کی جانب بڑھایا تھا جس سے نیچے اتر کر انہیں اس کے کمرے میں جانا تھا۔ آج صدام چچا گھر میں موجود نہیں تھے، زمینوں پر کسی کام سے ڈیرے پر گئے ہوئے تھے، اور ملازمہ سے وہ سن چکی تھی جو گیٹ پر تالا لگاتی تھی کہ آج صدام خان زادہ گھر واپس نہیں آ رہے۔ تبھی وہ یہ موقع ضائع نہیں کرنا چاہتی تھی۔ تیز تیز قدموں سے چلتی ہوئی وہ صدام خان زادہ کے کمرے میں داخل ہوئی تھی، جب اپنے پیچھے دروازہ بند کر کے اس نے اپنے قدم الماری کی جانب بڑھائے تھے۔ یہاں وہاں ہر جگہ کھوج کر وہ بالآخر الماری پر آ کر رکی تھی، جب پٹوا کرتے ہوئے اس نے یہاں وہاں پلٹ کر وہ کاغذات تلاش کرنے چاہے تھے جو اس کا باپ اس کے لیے چھوڑ کر گیا تھا۔ تبھی اسے الماری میں موجود ایک لاکر دکھائی دیا تھا۔ ہو نہ ہو اس کے باپ کے چھوڑے ہوئے جائیداد کے کاغذات اسی لاکر میں تھے، مگر اس لاکر پر کوڈ لگا ہوا تھا۔ اس کوڈ کو کھولنے کے خیال سے ہی اس کی جان ہوا ہو رہی تھی۔ اگر اس نے کوئی بھی غلط حرکت کر دی تو صدام خان زادہ کو یہ بات معلوم ہو جائے گی اور پھر وہ جائیداد کے پیپر اس سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھپا لے گا، جبکہ اگر اس کی دھوکہ دہی کی خبر المیر خان زادہ تک گئی تو وہ ابھی انجام کو سوچنا بھی نہیں چاہتی تھی۔ وہ یہ بات سوچنا نہیں چاہتی تھی کہ اس سے محبت سے پیش آنے والا المیر خان زادہ جائیداد کے کاغذات کے لیے اس کے خلاف بھی ہو سکتا تھا۔ وہ خیالات کے اس رنگین بلبلے کو جتنا ہو سکے اتنا اوپر لے جانا چاہتی تھی۔ تبھی اس لاکر پر ہاتھ پھیر کر گہرا سانس بھرتی ہوئی وہ ایک جھٹکے سے دروازہ بند کر چکی تھی۔ اپنے قدم گھسیٹ کر باہر نکالتے ہوئے اس نے صدام خان زادہ کے کمرے کا دروازہ بند کیا تھا۔ اپنے قدموں کو واپس کمرے کی جانب گھسیٹ چکی تھی جہاں المیر خان زادہ ہنوز اسی پوزیشن میں بیٹھا ہوا اس کا منتظر تھا۔ تم نے اتنی دیر کہاں لگا دی؟ میں کب سے تمہارا انتظار کر رہا ہوں، دھیمی آواز میں بولتے ہوئے اس کے چہرے پر چھائے ہوئے مایوسی کے تاثرات کو بخوبی دیکھ سکتا تھا۔ میں نے تم سے کہا نا کہ تم سو جاؤ، تمہیں میرا انتظار نہیں کرنا چاہیے تھا۔ نرم لہجے میں بولتا ہوا وہ اٹھ کر اپنے قدموں کو باتھ روم کی جانب بڑھا دھیمی آواز میں بولتی ہوئی وہ اپنے قدم گھسیٹتے ہوئے بستر کی جانب آئی تھی اور اپنی جگہ پر دراز ہوتے کمر اپنے اوپر لیا تھا، جس پر بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے المیر خان زادہ نے اس کی جانب دیکھا تھا جو نہایت ہی مایوس دکھائی دے رہی تھی۔ ایسی کون سی بات تھی؟ وہ بس سوچ رہا تھا، مگر پھر یہ سوچ بات کے لیے رکھتے ہوئے وہ لیٹتے الماس کے وجود کو اپنے بازوؤں کے ہاتھ میں تھام چکا تھا کہ اب اس دشمن جان کی خوشبو کو محسوس کیے بغیر نیند کہاں آنی تھی۔ اس طرح چوروں کی طرح کمرے میں گھسنے کی کیا ضرورت تھی؟ مجھ سے پوچھ لیا ہوتا، میں تمہیں لاکر کا کوڈ بتا دیتا ہوں۔ صدام خان زادہ کے کمرے میں گونجنے والی آواز پر وہ جہاں کی تھی وہیں ہو کر رہ گئی تھی۔ آج المیر خان زادہ کو روانہ کرتے ہوئے وہ صدام خان زادہ کی غیر موجودگی میں اس کے کمرے میں پھر سے آئی تھی کہ اس مرتبہ وہ تمام جاننے والے کوڈ ملا کر اس لاکر کو ازمانا چاہتی تھی۔ اسے ایک مرتبہ کوشش تو کرنی تھی۔ کوشش نہ کرنے کے خیال سے وہ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر نہیں بیٹھ سکتی تھی اور اس کے بعد اس کے لیے چھوڑی گئی جائیداد کو ہاتھوں سے یوں جاتا ہوا نہیں دیکھ سکتی تھی۔
अभी वो कमरे में दाखिल होकर अलमारी को खोले हुए लॉकर पर हाथ रखने ही लगी थी कि अपने पीछे से उभरने वाली सदाम खानज़ादा की आवाज़ पर अपनी जगह जामद हुई थी। अच्छा ही हुआ जो तुम यहाँ पर आ गई हो, मुझे तुमसे एक बहुत ज़रूरी काम था। आंखों में चमक लिए कहते हुए सदाम खानज़ादा कदम कदम चलते हुए उसकी जानिब आया था। उसके ठीक पीछे ठहरते हुए हाथ आगे बढ़ाकर लॉकर पर मौजूद कोड को डायल किया था और लॉकर एक झटके से खुल चुका था। सामने ही वो कागजात पड़े हुए थे, नीली फाइल में मौजूद वो कागजात जो उसके बाप उसके लिए छोड़ कर गया था। उसकी वसीयत, उसकी विरासत। बेबसी से वो अपनी मुट्ठियां भींचकर उन कागजात को किसी और के हाथों में जाता हुआ देख रही थी। ये मेरे बाबा की वसीयत है चचा जान, मुझे ये वापस कर दें। सुर्ख होती आंखों के साथ कहती हुई वो उनके हाथ में वो कागजात देख रही थी। तुम्हारे बाबा की वसीयत? ये सब कुछ हम दोनों भाइयों ने मिलकर बनाया है, तो तुम्हारे बाप का हिस्सा सिर्फ तुम्हारे हिस्से में क्यों आएगा? औरतों को वैसे भी विरासत में हिस्सा नहीं मिलना चाहिए। यह हिस्सादारी से जमीनें बढ़ते हुए बाहर चली जाती हैं। और वैसे भी मैं तुम्हें यहाँ रख तो रहा हूँ, देखो अपने इकलौते बेटे से तुम्हारी शादी भी कराई है। तुम्हें फिर भी मुझसे कोई एतराज है? मसनूई फिक्रमंदी के तासुरात चेहरे पर सजाए हुए वो यूं गोया हुए थे कि वो अपने लब भींच कर रह गई थी। आओ, मुझे तुमसे एक बहुत जरूरी काम है। आंखों में चमक लिए वो कहते हुए उसके कंधे पर अपना एक बाजू हायल करते हुए उसे लिए सोफे की जानिब बढ़ गए थे। एक सोफे पर उसे बिठाते हुए वो ऐन उसके सामने बैठे थे और कुछ कागजात खोलकर उसके सामने रख दिए थे। बस यहाँ तुम्हारा एक दस्तखत और उसके बाद तुम और मैं हमेशा हमेशा के लिए मुसावी हो जाएंगे। तुम चाहे जहाँ जाओ, अगर तुम चाहो तो अलमीर तुम्हें तलाक भी दे देगा। बस यहाँ पर एक दस्तखत करने की देर है। देखो, ये बात तुम भी जानती हो और मैं भी, जायदाद के कागजात तो तुम्हें अब मिलने वाले नहीं। लेकिन अगर तुम यहाँ पर चुपचाप दस्तखत कर दो तो शायद हो सकता है कि अलमीर तुम्हें अपना ले और तुम्हें तलाक ना दे। तो इस बारे में सोचो, घर बसाने के लिए औरतें क्या क्या नहीं करती होती। उसके दिमाग को वॉश करने की कोशिश करते हुए वो एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए यूं गोया हुए थे कि एक पल के लिए अलमास तक कशमकश का शिकार होती हुई उनके चेहरे को देख रही थी। ये ये किस चीज़ के कागजात हैं? उसे अपनी आवाज़ खाई से आती हुई सुनाई दी थी। सिर्फ अलमीर खानज़ादा की खातिर, जिससे वो नफरत की दावेदार थी। क्या वो अपने बाप की वरासत को हाथ से यूं जाता हुआ देख रही थी? ये कागजात हैं कि तुम अपनी मर्जी से और खुशी से तमाम जायदाद मेरे बेटे अलमीर खानज़ादा के नाम कर रही हो। वो क्या है ना, तुम्हारे बाप ने मरते वक्त एक शर्त लिखी थी कि ये जायदाद सारी तुम्हारे नाम और तुम आगे किसी को तभी मुंतकिल कर सकती हो जब तुम बालिग हो। और जब तुम इस घर से भागी थी उसके 2 ही महीनों बाद तुम पूरे 20 साल की हो चुकी थी। तो अब तुम ये जायदाद मेरे बेटे के नाम कर सकती हो, तो यहाँ पर एक दस्तखत कर दो। लबों पर मुस्कुराहट सजाए हुए कहते हुए वो उसके हाथ में पेन थमा गए थे, जबकि हाथ आगे बढ़ाते हुए कागजात पर रखते उसे दस्तखत करने की जगह भी बताई थी। जब वो एक हाथ की मुट्ठी भींचते हुए दूसरी निगाह कागजात के ऊपर रख गई थी, क्या वो दस्तखत कर देती है एक ऐसे इंसान के लिए जिससे वो नफरत की दावेदार थी? मगर वो तमाम लम्हात जो वो अलमीर खानज़ादा के साथ गुजार चुकी थी वो आंखों में दर आए थे। क्या था अगर अलमीर खानज़ादा सिर्फ उसे मिल जाता और उसके बदले तमाम की तमाम जायदाद वो उसके नाम कर देती? क्या वो ऐसा कर सकती थी? और फिर उसने अपने हाथों को आगे बढ़ते हुए देखा था। पेन की नोक कागज पर रखते हुए भी वो दस्तखत करने ही लगी थी जब कमरे का दरवाजा खोलकर कोई अंदर दाखिल हुआ था। अलमास, तुम्हें इन कागजात पर दस्तखत करने की जरूरत नहीं है। संजीदा लहजे में बोलते हुए अलमीर खानज़ादा कमरे में दाखिल हुआ था और सामने बैठे हुए अपने बाप की जानिब एक निगाह डाली थी, जबकि अलमास गायब दिमागी की कैफियत में यकटक बस उसके चेहरे को ही देख रही थी। ये तुम क्या कह रही हो अलमीर खानज़ादा? तुम्हें सब में पढ़ने की जरूरत नहीं है, जाओ यहाँ से। सर्द लहजे में बोलते हुए सदाम खानज़ादा ने उसे कमरे से भेजना चाहा था, मगर वो मजबूत कदमों से चलते हुए अलमास की जानिब आया था। नरमी से झुककर उसका हाथ थामे हुए वो उसे उठाकर अपने हिसार में भींच चुका था। बाबा, जो कुछ आप कर रहे हैं वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। मुझे इन तमाम जायदादों की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ अलमास को चाहता हूँ। मुझे उसकी कोई ज़मीन नहीं चाहिए। मुझे मालूम नहीं था कि अलमास इस वजह से परेशान है। उसकी आंखों में मौजूद वो तमाम नफ़रत सिर्फ़ और सिर्फ़ आपकी पैदा करदा थी। अगर मुझे मालूम होता तो कभी भी मैं अलमास को ऐसे वक्तों से गुजरने नहीं देता। संजीदा लहजे में बोलते हुए वो सामने बैठे हुए अपने बाप से मुखातिब था, जबकि हिसार में ठहरी हुई अलमास बस उसके चेहरे को ही देख रही थी। तो क्या वो लाइल्म था? क्या उसे किसी भी चीज़ का इल्म नहीं था? क्या उसने उसके बाप की जायदाद को उससे छीनने की कोशिश नहीं की थी? क्या वो यूं ही बेकसूर था, या फिर ये तमाम वहम उसके दिमाग के पैदा करदा थे, जो अलमीर खानज़ादा का ख्वाहिशमंद था? ये तुम क्या बक रहे हो अलमीर? तुम जानते हो ना वो हमारी जद्दी पुश्ती ज़मीनें हैं। अगर इस लड़की के पास रहीं तो वो किसी और के पास चली जाएंगी, और लड़की का क्या है, एक जाएगी तो दूसरी आ जाएगी, पागल मत बनो। संजीदा से कहते हुए सदाम खानज़ादा ने अपने बेटे को घूर कर कहा था, जबकि दूसरी निगाह अलमास पर भी डाली थी।
آپ یہ تمام زمینیں میرے نام کرنا چاہتے ہیں نا، تو آج میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں۔ میں نے اپنی تمام زمینیں الماس المیر خان زادہ کے نام کر دی ہیں، کیونکہ الماس مجھ سے الگ نہیں ہے، وہ میری بیوی ہے، میرے وجود کا حصہ۔ چاہے پھر زمین ہو یا پھر میرا دل، وہ ہمیشہ اور ہمیشہ الماس المیر خان زادہ سے ہی منسوب رہے گا بابا۔ آپ چاہے کچھ بھی کر لیں، مجھے زمینیں نہیں چاہیے، اور کسی اور کے حق میں ڈاکہ ڈال کر لی ہوئی زمین تو مجھے بالکل بھی نہیں چاہیے، جبکہ حق مہر میں الماس کو اپنے حصے کی زمین بھی دے چکا ہوں، اور یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ مضبوط لہجے میں کہتے ہوئے وہ الماس کو بازو کے حصار میں تھامے ہوئے ایک نگاہ اپنے باپ پر ڈال گیا تھا، جو سن سے وجود کے ساتھ اسے الماس کے پیچھے پاگل ہوتا ہوا دیکھ رہے تھے۔ تم پاگل ہو، دبی سے سرگوشی کرتے ہوئے انہوں نے اسے اپنے عمل سے باز رکھنا چاہا تھا، جبکہ شوق اتنا زیادہ تھا کہ وہ کچھ بول بھی نہیں پا رہے تھے۔ ہاں میں پاگل ہوں، صرف اور صرف اپنی بیوی کے لیے، اس عورت کے لیے جسے میں نے بچپن سے چاہا ہے اور صرف اسے ہی چاہا ہے۔ سنجیدہ سے لہجے میں بولتے ہوئے اس نے جھک کر الماس کا چہرہ دیکھا تھا، جو بے یقینی سے اس کے ہی چہرے کو دیکھے چلے جا رہی تھی۔ تو اس کا مطلب تھا اس کا دل جو المیر خان زادہ کی جانب ہمک رہا تھا وہ یوں ہی نہیں تھا۔ آگ دونوں طرف برابر لگی ہوئی تھی، بس فرق صرف اتنا تھا کہ ان دونوں کے درمیان بدگمانیوں کے بادل گہرے ہوتے چلے گئے تھے، مگر اب المیر خان زادہ کے اقرار کے ساتھ ہی وہ بادل چھٹتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے۔ تم نے ایسا کیوں کیا المیر؟ آنکھوں میں نمی لیے ہوئے وہ المیر کا چہرہ دیکھتے ہوئے گویا ہوئی تھی، جبکہ ایک نظر گود میں پڑے ہوئے ان کاغذات پر بھی ڈالی تھی۔ یہ اس کے بابا کی اس کے لیے چھوڑی گئی وراثت کے کاغذات تھے، وہ زمینیں جو اس کے چاچا نے دھوکے بازی سے ہڑپ کر لی تھی، اب وہ اس کے پاس تھی، اور اس کے ساتھ ہی دوسرے کاغذات پر بھی نگاہ ڈالی تھی جو سامنے بیٹھے ہوئے اس کے شوہر المیر خان زادہ کی ملکیت تھی، مگر اب ان ملکیت کے کاغذات پر الماس المیر خان زادہ کا حق تھا۔ میں نے وہ کیا ہے جو میرا دل چاہتا تھا، جس بات کا گواہ میرا دل ہے۔ میں تم سے بے حد محبت کرتا ہوں الماس۔ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ بابا نے وہ سب کچھ کیا ہے، تمہیں اذیت دینے کی کوشش کی ہے، صرف اور صرف میرے لیے، تو میں ایسا کبھی بھی نہیں ہونے دیتا۔ کیا تم مجھ پر اس بات کے لیے یقین کر سکتی ہو؟ میں تمہیں تکلیف پہنچانے کے لیے اٹھایا گیا کوئی بھی قدم کبھی نہیں لے سکتا۔ الماس المیر خان زادہ، تمہارے وجود سے ہی المیر خان زادہ کی سانسیں چلتی ہیں۔ آج سے میں المیر خان زادہ اپنا نام، اپنی سانسیں، اپنے دل کی دھڑکن، اپنی زمین اور اپنا گھر سب تمہیں دیتا ہوں۔ تم میرے دل کے ساتھ میرے گھر کی بھی مالکن ہو۔ میں نے بچپن سے تمہیں ہی چاہا ہے، اور تمہارے وجود کے علاوہ مجھے کسی اور بھی چیز کی خواہش نہیں ہے۔ نرم الفاظ میں بولتے ہوئے وہ اس کے چہرے کو دونوں ہاتھوں میں تھامے آہستہ سے گویا ہوا تھا، جبکہ الماس تو اس کے چہرے کو یکٹک دیکھے چلے جا رہی تھی۔ آنکھوں سے آنسو پھسلے تھے تو وہ اپنی آنکھیں بند کر چکی تھی۔ اس قدر محبت، جس انسان سے وہ نفرت کی دعوے دار تھی، آج وہی انسان اس کی محبت میں سر دھڑ کی بازی لگا رہا تھا۔ اس کے آنسوؤں کو پھسلتا ہوا دیکھ کر وہ اس کے چہرے پر جھکا تھا تو اپنے لبوں کی مہر اس کی آنکھوں پر اس کے پھسلتے ہوئے آنسوؤں پر رکھ گیا تھا، جبکہ اندر تک سرشاری محسوس کرتی ہوئی وہ اس کے وجود کو محسوس کر رہی تھی۔ مجھے یہ سب کچھ نہیں چاہیے، تم پلیز اپنی زمینیں واپس لے لو، میں اس چیز کی حقدار نہیں۔ میں نے تمہیں غلط سمجھا، تم سے نفرت کی، تمہاری عزت ہوتے ہوئے بھی میں نے اس گھر کو چھوڑ دیا اور تمہیں بہت ہی بے بس کیا۔ اس سب کے بعد میں تمہاری اتنی عنایتوں کی حقدار کیسے ہو سکتی ہوں؟ مجھے معاف کر دے، جو کچھ بھی میں نے کیا ہے۔ اپنی آنکھیں کھول کر نم آنکھوں کے ساتھ اسے دیکھ کر وہ اٹک اٹک کر گویا ہوئی تھی، جب المیر خان زادہ نے اپنا سر نفی میں ہلاتے ہوئے اس کے وجود کو مضبوطی سے تھاما تھا۔ بالکل بھی نہیں، تم میں المیر خان زادہ کی سانسیں بستی ہیں، تم ہی مجھ سے منسوب ہر ایک چیز کی حقدار ہو، پھر چاہے زمینیں ہو یا پھر المیر خان زادہ کا دل، وہ صرف اور صرف تمہارے لیے ہی دھڑکتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم ان زمینوں کو اپنے پاس رکھ لو، کام کرنے کی حد تک یہ ضروری ہے، میرے پاس امانت ہے، سنجیدہ الفاظ میں کہتے ہوئے وہ اس کے ہاتھوں کو تھامتے گویا ہوا تھا، جب وہ بے بسی سے اپنے لب کاٹ کر رہ گئی تھی۔ جھک کر اس کے ہاتھوں پر اپنے لب رکھتے ہوئے وہ اس کی دھڑکن تیز کرنے کا باعث بنا تھا۔ میں تم سے بے حد محبت کرتا ہوں الماس، دھیمی آواز میں اقرار کرتے ہوئے وہ اس کی آنکھوں میں امید سے دیکھ رہا تھا، جب اپنے لب کاٹتے ہوئے وہ آگے بڑھی تھی اور اس کے گرد اپنے بازوؤں کا حصار قائم کیا تھا۔ میں بھی تم سے بہت محبت کرتی ہوں المیر، بدگمانیوں کے بادلوں کے پیچھے میں تمہاری محبت دیکھ نہیں پائی، مگر اب جب ہر ایک چیز واضح ہو گئی ہے تو میں بھی تمہیں بہت چاہتی ہوں۔ دھیمی آواز میں اسے اپنا اقرار سونپتی ہوئی وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی، جس پر دونوں کے لبوں پر مسکراہٹ کھل اٹھی تھی۔ تبھی المیر خان زادہ اس کے لبوں پر جھکتے ہوئے اس کی سانسوں پر اپنا تسلسل قائم کر چکا تھا۔ ہاتھوں کی جسارتیں بڑھی تھی تو الماس اس کے حصار میں گہری گہری سانسیں بھر کر رہ گئی تھی۔ المیر، اکھڑتی ہوئی سانسوں کے ساتھ پکارتی ہوئی وہ اس کے سینے پر اپنے دونوں ہاتھوں کو رکھ گئی تھی، جب اس کے ہاتھوں کو تھام کر نرمی سے اپنے لبوں سے لگاتا ہوا وہ اسے اپنے کندھوں پر رکھ گیا تھا۔ میں نے تمہیں وقت دیا ہے الماس، مگر اب جب تم مجھے اپنا اقرار سونپ چکی ہو تو میرے لیے بے حد مشکل ہے یہ دوریاں بنائے رکھنا۔
क्या तुम मुझे इतना मान बख्शती हो कि मैं तुम्हें खुद में समेट सकता हूँ? मोहब्बत से चूर लहजे में बोलते हुए वो उसकी आंखों में देखते गोया हुआ था, जिस पर गहरी होती सांसों के साथ अलमास अपने लब काटते हुए अपना सर नीचे झुका गई थी। एक खामोश रजामंदी थी। हाँ, वो उसे कबूल कर चुकी थी, तो उसे शौहर के रूप में कबूल करने में कोई कबाहत नहीं थी। तभी अलमीर खानज़ादा के लम्स को अपने वजूद पर सफ़र करता हुआ महसूस करती, वो आंखें बंद करती, खुद को उसके लम्स में डूबा हुआ महसूस कर रही थी। अलमीर, मेरी एक बात सुन लो। मैंने जो कुछ भी किया तुम्हारे लिए किया है बच्चे। मैं लड़खड़ाए हुए लहजे में बोलते सदाम खानज़ादा ने आगे बढ़कर उसका हाथ थामना चाहा था, जब वो आहिस्ता से उनकी जानिब पलटते हुए नरमी से अपना हाथ छुड़ा गया था। बाबा, जो कुछ आपने किया वो आपकी मर्जी थी, और जो कुछ मैं करने जा रहा हूँ वो मेरी मर्जी है। मैं अपने तमाम ज़मीनों का मालिक अलमास को बना चुका हूँ, और मैं ये फैसला वापस नहीं लेने वाला हूँ। तो प्लीज़ मुझे ऐसी किसी बात के लिए फोर्स मत करें। संजीदा से लहजे में बोलते हुए वो उनसे अपने हाथ छुड़ाकर 2 कदम की दूरी पर खड़ा हुआ था, जबकि हाथ पैंट की पॉकेट में डाले थे। माफ़ कर दो, जो कुछ भी मैंने किया है। मैं लालची हो गया था और तुम्हारे लिए खुदगर्ज़ भी। अपना सर झुकाकर कहते हुए सदाम खानज़ादा उससे गोया हुआ था, जब वो अपना चेहरा फेरते हुए गहरी सांस भर गया था। आपको मुझसे माफ़ी नहीं मांगनी चाहिए बाबा। आपने जो भी गलत किया है अलमास के साथ किया है। एक यतीम लड़की का हक खाकर आपने अपने साथ साथ मुझे भी गुनहगार किया है। मगर आप एक मर्तबा उससे माफ़ी मांग लें, वो आपको आसानी से माफ़ कर देगी। वो लड़की दिल की बहुत अच्छी है। धीमी आवाज़ में कहते हुए वो उन्हें आगाह करता हुआ पलट चुका था। अपने जवान बेटे को यूं खुद से दूर जाते हुए देखकर सदाम खानज़ादा ने जोर से अपनी आंखें मींची थी। लालच में जो वो कर चुके थे, वो अब उसे वापस तब्दील नहीं कर सकते थे। अब उनके पास अपनी जवान औलाद को खुद अपने हाथों से दूर जाते हुए देखने के अलावा और कोई चारा नहीं था। खत्म शुद्ध। डियर रीडर्स एंड लिसनर्स, कैसा लगा आपको मुकम्मल नावल? कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। नावल अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि आने वाला हर नया नावल आप तक पहुंचता रहे। कल मिलते हैं एक नए नावल के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। धीमी आवाज़ में बोलती हुई वो अपने कदम घसीटते हुए बिस्तर की जानिब आई थी और अपनी जगह पर